अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबात, क्या हाल चाल है। उम्मीद है आप बहुत अच्छे होंगे। जुमा शशम, ये मेरा 15वां लेक्चर है जुम्मतुल मुबारक का। जैसा कि आप लोग सब जानते हैं, लास्ट लेक्चर में 14वें लेक्चर में मैंने नज़्म रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं सरापा हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नात थी जो हमने पढ़ी। उसका मीनिंग भी जो भी उसमें एक एक्सरसाइज वर्क था वो हमने कर लिया। आज कंप्लीट हो गई, 14वें लेक्चर में वो कंप्लीट हो गई थी। अब नया टॉपिक है, उसके डिफ़िकल्ट वर्ड में पहले पढ़ रही हूँ ताकि आपको चैप्टर की रीडिंग में आसानी हो। मौलाना जलालुद्दीन रूमी उनका तखल्लुस था। ये बहुत बड़े बरगुज़ीदा बंदे थे, अल्लाह के और नेक बंदे थे। और इन्होंने छोटी छोटी हकायात होती है ऐसे छोटे छोटे किस्से जिनसे कोई सबक हासिल किया जाए। बरगुज़ीदा नेक बंदे, बुज़ुर्ग या नेक। शेख सादी, इनको उर्फ़ आम में शेख सादी कहा जाता था, क्योंकि ये किस जगह से ताल्लुक़ रखते थे, जिस जगह का नाम ये शेख सादी कहा जाता था। ये उनकी कोई निक नेम एक तरह से समझ लें, ठीक है। सबक आमोज़, ऐसी कहानी जिसमें इंसान को सबक हासिल हो। हकायात, छोटे किस्से जिनमें से सबक हासिल होता है। मुतालिया, पढ़ना। शख्स, पाल, एक शख्स है जिसने कुछ जानवर पाल रखे थे, एक मुर्ग और एक कुत्ता। अच्छा सलूक, मालिक, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम। कलाम, बात करना, कलाम करना। ख्वाहिश, दरख्वास्त, उस शख्स ने ख्वाहिश की थी और उसने फिर दरख्वास्त की हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से, गुजारिश करना, अर्ज़ करना, यानी इल्म लफ्ज़ है। दस्तरख्वां, घोड़ा, गोश्त, नुकसान, फ़रोख्त, नवाला, जूठा, बेच, ऐश मीन ऐश इशरत जिसको कहते हैं, यानी इंजॉय करना, मज़े उड़ाना। ऊँट, पेट भरूं, हस्बे मामूल, पेशन गोइयाँ, ऐसी बातें जो पहले से बता दी जाती हैं। सदका, सैकड़ों, वारिस, मगरूर, फरियाद, दुख भरी दास्तान सुनाना। आजिज़ी, जायका चखना। रहीम व करीम, ये मुश्किल लफ्ज़ है पूरे चैप्टर के। आज हाफ रीडिंग करेंगे हम हकायत रूमी की, ठीक है। इस चैप्टर का नाम है, क्या नाम है? हकायत रूमी। अच्छा सॉरी, शेख सादी जो है उन दूसरे एक बुज़ुर्ग थे जिनका जिक्र किया, उनकी तरह इन्होंने भी छोटी छोटी कहानियाँ लिखी हैं। सॉरी मैं गलत बोल गई थी वहाँ। मौलाना जलालुद्दीन रूमी अल्लाह ताला के एक बरगुज़ीदा बंदे थे, यानी नेक बंदे थे, बुज़ुर्ग थे। उन्होंने भी शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह, शेख सादी सॉरी, ये शिराज से ताल्लुक़ रखते थे और ये ईरान का शहर है शिराज। और इनके अंदाज में भी इन्होंने भी हकायात, छोटे छोटे किस्से लिखे हैं और दिलचस्प हकायात तहरीर की हैं, जिनमें पढ़ने वालों के लिए दिलचस्पी के साथ साथ नहायत सबक आमोज़ बातें मौजूद हैं। आइए मौलाना रूमी की दिलचस्प दास्तान का मुताला करते हैं। यानी ये लोग दोनों बुज़ुर्ग थे जो बहुत अहम थे, जिन्होंने हकायात लिखी हैं, इसलिए इन दोनों का जिक्र आया है इसके अंदर। अब हम पढ़ते हैं। हज़ारों बरस पहले की बात है, एक शख्स अपने घर में एक मुर्गी और एक कुत्ता पाल रखा था। दोनों जानवरों में बड़ी दोस्ती थी और दोनों मिलजुल कर रहते थे। दोनों अपनी ज़बान में बातें भी किया करते थे। दोनों का अच्छा सलूक देखकर मालिक ने सोचा, काश मैं भी इन जानवरों की ज़बान, मुझे भी इन जानवरों की पता चलता कि दोनों आपस में क्या बातें कर रहे हैं। वो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की नबूवत का ज़माना था। वो दौर उस वक़्त था, उसने दो जानवर पाल रखे थे, एक कुत्ता और एक मोर। वो दोनों की अच्छी दोस्ती थी। तो वो क्या ख्वाहिश करता है, ये आप पढ़ेंगे तो पता चलेगा। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के नबूवत का ज़माना, उनका दौर खिलाफत था और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला से कलाम, बात करना, कलाम मैंने लिखा
بھی کیا کرتے تھے۔ ایک دن وہ شخص حضرت موسیٰ علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوا اور اپنی خواہش کا اظہار کرتے ہوئے کہا، آپ تو اللہ کے نبی ہیں۔ 20ویں صفحے سے شروع کیا تھا ریڈنگ، اب 21ویں پہ ہیں ہم۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو اللہ کے نبی ہیں، اللہ تعالیٰ سے درخواست کیجئے، یعنی آپ اللہ کے نبی ہیں اور اللہ تعالیٰ سے فریاد کریں یا یعنی عرض کریں کہ مجھے جانوروں کی زبان سمجھنا آ جائے، یعنی مجھے جانوروں کی زبان آنا شروع ہو جائے، سمجھ آنا شروع ہو جائے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے شخص کی خواہش کو ناپسند فرمایا اور ارشاد کیا، اللہ تعالیٰ خوب جانتے ہیں کہ کسے کیا دینا ہے، مگر بار بار آپ کی خدمت میں حاضر ہو کر بار بار یہی درخواست کرتا رہا کہ اللہ تعالیٰ سے گزارش کیجیے، یعنی عرض کیجیے کہ اللہ تعالیٰ مجھے میرے کتے اور مرغ اور کتے کی زبان سمجھ عطا فرما دے۔ آخر کار حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، اچھا اللہ تعالیٰ نے ان دونوں کی زبان کا علم تجھے عطا فرما دیا۔ وہ شخص بار بار اس دور کے نبی کے پاس جاتا اور ان سے درخواست کرتا کہ میں چاہتا ہوں کہ میری جانور کی، پہلے انہوں نے ناپسند فرمایا، انہیں نہیں بات پسند آئی، لیکن کہ اللہ بہتر جانتا ہے کہ کسے کیا دینا ہے۔ یہی تو اصل چیز ہے کہ ہم انسان ایسی چیزوں کی خواہش کرنے لگ جاتے ہیں جو ہمارے لیے اچھی نہیں ہوتی۔ وہ تو پھر تو وہ شخص بہت خوش ہوا اور خوشی خوشی اپنے گھر چلا آیا۔ دوسرے روز اس نے دیکھا کہ روٹی کا ایک ٹکڑا دسترخوان سے نیچے گر گیا، تو مرغ نے اسے اٹھا لیا۔ کتے نے مجھ سے کہا، اے دوست، یہ روٹی کا ٹکڑا تم مجھے دے دو۔ مرغ نے کہا، ذرا صبر کرو، اس ٹکڑے کا افسوس نہ کرو، اللہ تعالیٰ تمہیں اس سے زیادہ اچھا بدلہ دے گا۔ وہ کیسے؟ کتے نے پوچھا تو مرغ بولا، کل ہمارے مالک کا گھوڑا مر جائے گا، تم پیٹ بھر کے کھانے، کیونکہ انسان تو گھوڑے کھاتے نہیں، گھوڑے کا گوشت نہیں کھاتے۔ مالک بہت خوش ہوا کہ اس نے دونوں جانوروں کی بات اسے ان دونوں جانوروں کی بات سمجھ آ۔ اس نے مرغ کی بات سن کر نقصان سے بچنے کے لیے گھوڑا بازار میں جا کر فروخت کر دیا۔ دوسرے دن پھر نوالا گرا جسے مرغ نے اٹھا دیا۔ کتے نے کہا، تم جھوٹے ہو، تم جھوٹ بولتے ہو، مالک کا گھوڑا کہاں مرا؟ مرغ نے کہا، نہیں دوست، میں جھوٹا نہیں ہوں، مالک نے گھوڑا بیچ دیا، یعنی فروخت کر دیا، اور نئے مالک کے پاس جا کر مر گیا۔ تم فکر نہ کرو، کل مالک کا اونٹ مر جائے گا۔ اونٹ بڑا جانور ہے، اس کی موت سے تمہارے عیش ہو جائیں گے، یعنی تمہیں مزہ اڑانے کا موقع مل جائے گا۔ اس آدمی نے مرغ کی بات سنی تو فوراً اونٹ کو بازار میں لے جا کر بیچ دیا۔ اس طرح ایک بار پھر نقصان سے بچ گیا۔ تیسرے دن کتے اور مرغ میں پھر بات چیت ہوئی۔ کتے نے مرغ سے کہا، تم جھوٹوں کے سردار ہو، کہاں مرا اونٹ جس سے میں اپنا پیٹ بھروں؟ یہاں تک کہ آج ہم پڑھ لیتے ہیں، سمپل سی کہانی ہے جس میں آگے سٹوری کمپلیٹ ہوگی تو آپ لوگوں کو زیادہ مزہ آئے گا۔ ٹھیک ہے، اللہ حافظ۔